अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ग़ुलाम अहमद दाऊद। आप देख रहे हैं शबगर्द। लोगों को ना गलत फहमी बड़ी हो जाती है, खुश फहमी हो जाती है और उसमें फिर मुब्तला हो के वो ऐसे इक़दाम करते हैं या अपने आप को कुछ समझने लग जाते हैं। तो उससे फिर जो है वो जिन्होंने उनको बनाया होता है वो कहते हैं भाई साड़ी बिल्ली सानू ही में हो। तो ये मसला होता है। तो ये गलतफहमी जो है ये पहली बार नहीं हुई किसी को कि ये मौलाना जो है काबिल एहतराम है ये खादम हुसैन रिजवी साहब के इनके बच्चों को हो गई गलतफहमी या उनको हो गई थी गलतफहमी। ये गलतफहमी जो है वो यही गलतफहमी भुट्टो को भी हो गई थी कि मेरे पास बड़ी आवाज़ ताकत का सरचश्मा अवाम है। यही गलतफहमी उनको भी हो गई थी। तो फिर उनका अंजाम तो देखा ही है। और मैं जो इस वक्त बात मैं करना चाह रहा हूँ ना वो ये है कि जो अवामुन्नास हैं, जो आम गरीब लोग हैं, मतवस्त लोग हैं या अमीर लोग भी हैं, खाते पीते घरानों के जैसे भी लोग हैं, वो किसी के हाथों यरगमाल न बने। और ये कोई फ़ायदा उठा जाता है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि सबको ही वो फ़ायदा मिलेगा। वो सियासत में लोग फ़ायदा उठा जाते हैं और उनके वर्कर भी उठा जाते हैं फ़ायदा। जिन्होंने उठा लिया। अब यही गलतफहमी जो है ना, पहले गलतफहमियों का जिक्र कर लूँ, यही गलतफहमी जो है मियाँ नवाज शरीफ साहब को भी हो गई थी। वो भी कहते थे देखें अवाम जो है ना जी, और लोग कह रहे कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं। और यही गलतफहमी बेनज़ीर भुट्टो को भी हुई थी, वो भी यही समझ रही थी। और यही गलतफहमी इमरान खान साहब को भी हुई थी। तो ये जो गलतफहमियां हैं ये इसका मतलब ये नहीं होता कि लोग जो हैं कोई 10 लाख लोग आपके लिए जान दे देंगे, ये नहीं होता और ना कभी होगा ये। अब जो है तो इसलिए जो वर्कर्स हैं, जो आम जनता है, जो आम आवाम है, उसको अपने काम पर और उस पर तवज्जो देनी चाहिए। वरना अगर आप मुझ पे एतबार करें ना तो मैंने 16-17 साल जर्नलिज्म में गुजारे हैं और पार्लियामेंट से और सेनेट से मैं रिपोर्टिंग करता रहा हूँ। शबगर्द के नाम से मसावात में कॉलम लिखता रहा हूँ बाकायदा। और जब ये पीपल्स पार्टी का बिल्कुल वो मेन मार्गला रोड पे दफ्तर था पीपल्स पार्टी का, तो वो यानी रोज़ाना वहाँ पे जाता था जब ये बेनज़ीर आ रही थी। शफकत महमूद साहब इंचार्ज बनाए गए थे उसके। तो ये सारा जो है ये खेल इन लोगों ने अपने लिए रचाया होता है और आम लोग जो है वो खामखा बेवकूफ़ बनते रहते हैं। मैं पिंडी में ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनके भाइयों ने, बाप ने अपना जुल्फ़कार अली भुट्टो के लिए कोड़े भी खाए और कैदो बंद में भी रहे और कैद रहे और उनके घर खाने के लिए नहीं था कुछ, तो उनकी औरतों ने इज्जतें नीलाम करके तो अपनी दाल रोटी चलाई। यहाँ तक हालत हुई। तो उसके बाद कईयों को जो मिल सका किसी को मिल गया, जो पीछे रह गया वो पीछे रह गया। पिंडी में ऐसे लोग मौजूद हैं। यही हाल जो है नवाज शरीफ के वक्त में भी हुआ कि जो थे लोगों ने फ़ायदा उठाया, जिसको मिल सका उसने फ़ायदा उठा लिया। तो बजाय इसके कि इस चक्कर में रहें, इस हरामखोरी में रहें कि यार कोई अपना सियासी फ़ायदा उठा के तो हम जो है वो कुछ ले लें, आप अपना काम करें, मेहनत करें, कारोबार करें, उसमें लगन से जो है मुल्क की फलाह बहबूद का सोचें, अच्छी सोच रखें, मुस्बत सोच रखें। ये किसी के पीछे जिंदाबाद मुर्दाबाद अब करने की क्या ज़रूरत है। अब यही गलतफहमी ये इस बच्चे को हो गई, ये खादम साहब के। तो उस गलतफहमी में बस फिर जब ये यानी हर कोई जो है वो जिन्होंने बनाया होता है, जिन्होंने पाला होता है, वो एक हद तक वो उसकी बात को बर्दाश्त करते हैं। कोई भी जो है मसलन आपने मुलाजिम रखा है, बड़ा लाडला आपका मुलाजिम है और
وہ جو ہے وہ پھر بدتمیزی شروع کر دے یا ایسی جو آپ کے لیے مشکل پیدا کرے، تو آپ نے اس کو کہنا اچھا السلام علیکم، یہ لو پکڑو اپنی تنخواہ اور جاؤ۔ تو اس لیے جو ہے یہ درد مندانہ اور بڑی مخلصانہ اپیل ہے کہ آپ اپنے کام سے کام رکھیں، کاروبار کریں، جو بھی کرنا ہے پاکستان میں آپ وہ کریں، اور ایک دوسرے کی آپ مدد کریں بے شک جو بھی ہے، لیکن یہ ان لوگوں کے پیچھے نعرہ لگانا اور رستے بند کرنا، اس سے کس کا نقصان ہو رہا ہے؟ آپ کا نقصان ہو رہا ہے۔ جو بڑے لوگ ہیں، جو پیسے والے ہیں، اب عمران خان کا کیا نقصان ہو جائے گا؟ اس کو تو روٹی کے لالے نہیں کبھی پڑیں گے نا، یا اپنا یہ جو ہے بی بی پنجاب والی، اس کو کوئی روٹی کے لالے پڑیں گے؟ یا زرداری کو روٹی کے لالے پڑیں گے؟ بلاول کو روٹی کے لالے پڑیں گے؟ یہ روٹی کے لالے پڑنے ہیں آپ کو یا مجھے، اس لیے اپنے لیے خرابی پیدا نہ کریں۔ جب آپ سڑک بلاک کرتے ہیں، راستے بند کرتے ہیں، ہڑتالیں کرتے ہیں، تو آپ کا نقصان ہوتا ہے، کاروبار مدم ہو جاتے ہیں، مزدور جو ہے وہ ان کو مزدوری نہیں ملتی، جو دکانوں پہ کام کر رہے ہیں ان کو روزی نہیں ملتی، اور دکاندار وہ جو جس کی 10 کروڑ کی 20 کروڑ کی اس نے انویسٹمنٹ کی، اس کو کیا ہے، وہ اگر کروڑ روپیہ بھی کم ہو جائے گا 9 کروڑ اس کے پاس ہے۔ لیکن جو لوگ کام کر رہے ہیں، جو ورکر ہیں، جو سڑکوں پہ چڑھ کے زندہ باد مرد آباد کرتے ہیں، یہ 2 دن اگر ان کو مزدوری نہ ملے نا، تو تیسرے دن جو ہے نا ان کے یہ روڈ پر کھڑے ہوتے ہیں، مانگ رہے ہوتے ہیں، کسی سے ادھار مانگ رہے ہوتے ہیں دکاندار سے۔ اس لیے مہربانی فرما کر جو ہے نا آپ اپنا کام کریں اور مزدوری کریں، جو بھی آپ کر رہے ہیں اپنے آپ کو، اللہ پاک رزق دینے والا ہے، یہ کسی کے چکر میں پڑنے کی ضرورت نہیں۔ یہ بالکل جو ہے نا پاکستان میں آپ کچھ نہیں کر سکتے، یہ اللہ پاک ہی ہے اصلاح کرنے والا، وہی کرے گا بہتری، اور جب ہم خود بہتر ہو جائیں گے نا تو وہ بھی بہتری کر لے گا۔ ہمارا جو بالکل جو ہے نچلے درجے کا کاروباری، وہ بھی بے ایمان ہے۔ آپ 1 کلو سیب لے لیں، اگر اس کے اندر سے 2 سیب یا 1 سیب کانا نہ نکلے نا، میرا نام بدل دیں گا۔ کسی سے آپ 1 کلو سیب صحیح لے کر دکھا دیں، پورے لاہور میں پیٹرول پمپ پہ شاید ہی ہے جو کوئی اربوں روپے لگا کے پیٹرول پمپ لگائے، شاید ہی ہے جو کوئی اس میں وہ صحیح دے رہا ہو۔ پھر ایتھانول میتھانول کی اس میں ملاوٹ کی جاتی ہے، وہ 100 روپے لیٹر ہے، یہ 200 کتنے روپے لیٹر۔ اگر ایک ٹینک میں وہ اپنا 500 لیٹر بھی ڈال دے ایتھانول ایک ٹینک میں، یا 100 لیٹر بھی ڈال دے، تو وہ 10,000 کی ہے۔ بکنی کتنے کی ہے؟ بکنی اس نے 28-29,000 کی۔ یعنی یہ حساب کتاب کوئی بھی اسپرٹ تک میں تو یار یہ ایتھانول لوگ ڈال دیتے ہیں، اللہ اسپرٹ زخموں پہ لگائی جاتی ہے اور اس میں بھی ملاوٹ کرتے ہیں۔ تو نیچے سے لے کے اوپر تک جو ہے، یہ پہلے اپنی بے ایمانیاں جو ہے اپنے اندر سے، اپنے اندر کے جو وہ ہے نا جانور، ان کو ذبح کریں، پھر آگے چلیں، پھر ہی بہتری ہوگی۔ یہ کسی کے پیچھے لگ کے زندہ باد مرد آباد ابھی تک کچھ ہوا ہے؟ حالات بد سے بدتر ہی ہوئے ہیں نا۔ ضیاء الحق کے وقت میں مسور کی دال 3.5 روپے کلو تھی، 3 روپے کلو ہول سیل میں تھی، اور 3.5 روپے کلو جو ہے وہ بکتی تھی دکان پر۔ آج 600 روپے کلو ہے، 550، 500 سے شروع ہو کے 600 روپے کلو تک۔ تو یہ زندہ باد مرد آباد کر کے کوئی فائدہ ہوا ہے؟ کوئی فائدہ نہیں، لہٰذا اپنا کام کریں۔ شکریہ۔